भट्टी साहब, ये क्या हो रहा है? अव्वल तो ये कि ज़ाहिर पार्लियामेंट लॉजिस में सवाल ये उठता है कि शहबाज गिल के ज़ेर इस्तेमाल कमरा क्यों था, और अगर था तो फिर वहाँ से पिस्टल का बरामद होना गो के भी कंफर्म नहीं है कि ये किसका पिस्टल है। देखें, ये तो पुलिस हिरासत में है। पुलिस हिरासत के मुताबिक वो लेके गई और उन्होंने पिस्टल बरामदगी की खबर भी दे दी, और जब उस पर तशद्दुद किया तो उसकी खबर नहीं आई। तो अगर ये खबर सही है, ये तो शहबाज गिल बना सकते हैं, लेकिन पुलिस हिरासत में तो अगर वो कह दें कि शहबाज गिल के कमरे से F-16 3 जहाज बरामद हुए हैं, तो वो भी मुमकिन है। हमारी पुलिस की माजी में ऐसी बहुत सारी रवायात हैं कि ये ऐसी चीजें बरामद कर लेती हैं, लेकिन असल तो बात है कि जब तफ्तीश होगी सामने आएगा क्या एक पिस्टल अगर 8-10 दिन पुलिस रखने के बाद अगर वो हॉस्पिटल में भी रहा, 2 दिन पहले भी रिमांड में रहा, तो क्या ये पुलिस इस काबिल भी नहीं कि पहले दिन उसके कहने पर अगर कोई चीज वहां थी तो बरामद कर सकी। तो ये चीजें सारी मशकूक शक्को शबात पैदा कर रही हैं। ऐसा लग रहा है कि इन्हें शहबाज गिल से पकड़ने से अपने मकासद नहीं हासिल हुए, और अब केस को मजबूत करने के लिए 10 या 8 दिन बाद गिरफ्तारी के छापा वैसे ही एक मशकूक हो जाता है। अगर कोई चीज भी थी तो अगर उसके साथियों ने गायब कर लेनी थी, ये तो पॉसिबल नहीं लगता। लेकिन अगर पुलिस का दावा है तो यकीनन हमें इस बात को सुनना है, और मजीद रिपोर्टर साहब मेरा ख्याल है तहकीक करेंगे क्या शहबाज गिल के जो क्या पिस्टल निकला है, पिस्टल लाइसेंसी है, नहीं लाइसेंसी है। एक सैटेलाइट फ़ोन के बारे में भी कहा जा रहा है भट्टी साहब कि एक सैटेलाइट फ़ोन मिला है शहबाज गिल के कमरे से। बस मेरा ख्याल है असल और फिर पुलिस का मकसद यही था, क्योंकि कोई ऐसी चीजें डाले जिससे ये साबित कर सके कि शहबाज गिल की एक्टिविटी मशकूक है। अगर आप रिपोर्टर से कंफर्म कर लें तो कहीं खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे इंडियन साहत के कोई रॉकेट लॉन्चर तो नहीं मिले कमरे से, क्योंकि माजी में पुलिस ने ये बरामदगियां की हुई हैं कराची से। तो ये भी चेक कर लें, हो सकता है अल हालत टैंक ना हो, कोई इंडियन टैंक ना हो। बहरहाल पुलिस का अगर दावा है तो आईजी पुलिस की बड़ी अच्छी शोहरत है, वो यकीनन सच कहते हैं, कभी झूठ नहीं बोलते। तो अब क्या कह सकते हैं, पुलिस यकीनन सुबह रिमांड लेगी और प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। क्या सहाफियों की सलमान क्या मीडिया से गुफ्तगू कराई गई है सलमान उसकी शहबाज गिल की? नहीं, जो अभी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जो मनाजिर हम देख रहे हैं कि हथकड़ी लगी हुई है शहबाज गिल साहब को, और वो हथकड़ी जो है लगे मौजूद है इस कमरे में, और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है भट्टी साहब, अभी ज़ाहिर है ये हम खुद से तो नहीं कह सकते, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि वो खुद भी हैरानी का इजहार कर रहे हैं शहबाज गिल जब वो चीज़ें निकल रही हैं और उनको देख रहे हैं। ये अभी ज़ाहिर हम ये कंफर्म नहीं है, लेकिन बज़ाहिर मैंने कहा वीडियो देख के ऐसा लग रहा है, विजुअल्स देख के। इत्तेफाक से मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, गाड़ी नहीं देख रहा, तो क्या मीडिया को पुलिस ने खुद बुलाया या मीडिया खुद पहुंच गया था? इतनी कमांडो एक्शन कैसे की आई कि मीडिया को खबर भी लीक हो गई, उस पर तशद्दुद होता है, जुल्म होता है, और इमरान खान के बकौल बहुत ज्यादा खौफनाक तशद्दुद है, उसकी फुटेज नहीं आई। तो ये क्या मीडिया को भी पुलिस ने इन्वाइट किया था? ये सवाल सद्दाम बांगड़ से कर लेते हैं भट्टी साहब, और सईद काजी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, काजी साहब भी साथ ही मौजूद हैं। सद्दाम बांगड़, आप हमें सुन पा रहे हैं? सद्दाम, आप हमें सुन पा रहे हैं? हेलो जी सद्दाम, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल जी। भट्टी साहब ने सवाल उठाया है कि ये किस तरह हुआ ये सब कुछ, ये रिमांड में हैं, कस्टडी में हैं, उनको लेके वहां पर पहुंचे, किस वक्त पहुंचे हैं, जरा इस बारे में थोड़ी मालूमात दीजिएगा। देखिए जी, इस्लामाबाद पुलिस के पास रोजाना की बुनियाद पर दर्जनों केसेस होते हैं, दर्जनों मुल्जमान गिरफ्तार होते हैं। कभी किसी की वीडियो इस तरह वायरल नहीं हुई जिस तरह ये वीडियो इस तरह सामने आ रही है। इससे पहले भी कुछ वीडियोस जो है वो सामने आई हैं। ये बाकायदा तौर पर बज़ाहिर जो है वो ऐसा ही लगता है कि अपने एक मनपसंद और ख़ास लोगों को इत्तला के साथ जो है वो ये सारा काम किया जाता है, और एक मखसूस तरीके से इसको जो है वो। सद्दाम, ये जो फुटेज है ये रिलीज़ की गई है इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से, ये आप लोगों तक कैसे पहुंची, रिपोर्टर्स तक, और क्या सहाफ़ियों को साथ लेके गए थे या छापे के बाद ये शेयर की गई है वीडियो? देखिए जी, ये एक तो ऑफिशियली इस्लामाबाद पुलिस की जानब से शेयर नहीं की गई। ये बहुत सारे तरीक़ेकार होते हैं सहाफ़ियों के, जिस तरह वो हासिल हो जाती हैं चीज़ें। लेकिन जाहिर है पुलिस अफसरान या पुलिस जो एहलकार हैं
वहीं से ये सारी चीजें निकलती हैं। लेकिन ये वाजह है कि ऑफिशियली उन्होंने ये ऐसी कोई फुटेज जारी नहीं की है पुलिस। ठीक है, देखते हैं कि इस्लामाबाद पुलिस जो है वो इस सिलसिले में जो बार बार ज़ाहिर मामलात पर ट्वीट करती है तो वो क्या इस पर कहती है। सईद काजी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। काजी साहब, आपने सुन लिया होगा जो सद्दाम मांगड़ ने बताया। सवाल यहाँ पर ये कि सियासी मामलात होते हैं ज़ाहिर है, और उसमें हम देखते हैं कि हुकूमतें बदलती रहती हैं, लेकिन जो मनाजिर हैं वो नहीं बदलते। कभी 15 किलो हीरोइन बरामद हो जाती है और मामला जो है आखिर में वो फिर सज़ा भी नहीं होती, कुछ नहीं होता। और आज जो है वो पिस्तौल बरामद हो गई है, एक सैटेलाइट फ़ोन बरामद होने का दावा किया जा रहा है शहबाज गिल के उस कमरे से जो पार्लियामेंट लॉजेस में उनके ज़ेर इस्तेमाल था। ज़ाहिर है यही डिटेल मैंने अभी अभी सुनी है, और इत्तेफाक से नेट भी शायद सही काम नहीं कर रहा। मुझे बहुत से फ़ोन आ रहे थे बहुत सी जगहों से कि इस्लामाबाद और लाहौर के कुछ हिस्सों में, और जहाँ मैं हूँ वहाँ भी जो है नेट जो है वो नहीं आ रहा। तो डोंट नो, देयर र्यूमर मिल्स जो हैं वो चल रही हैं, और जो है वो हरकत तेज तर है और सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। तो इस सारी एक्सरसाइज से कुछ निकलना तो है नहीं। हम इतने बड़े बड़े जो आज भी हमने शो में भट्टी साहब ने इस पर कमेंट किया कि जो इस मुल्क में इस वक्त सैलाब की वजह से महंगाई जो है 60% तक इंडिपेंडेंट रिसोर्सेज बता रहे हैं कि जी हो गई है, और हम जो है वो एक बेमानी माजराई एक मुल्क में अपोजिशन और गवर्नमेंट की जारी है जिससे कुछ निकलने वाला नहीं है। और जो रियल इश्यूज हैं आवाम के वो पस मंजर में चले गए हैं। बेशुमार हमारा लाइफ स्टॉक बह गया, लोगों के रोजगार खत्म हो गए इस सैलाब से, और 700 के करीब लोग मर गए। लेकिन अब एक सैटेलाइट फोन भी निकला है, अच्छी बात है। उसके अलावा कोई पिस्तौल वगैरह भी बता रहे हैं, तो हजूर बेशक वो भी निकाल लें तो वहाँ वो भी निकल आएगी। तो इसलिए अब कुछ कहा नहीं जा सकता ये क्या सिलसिला है और ये क्या चाह रहे हैं और किससे ये खौफजदा हैं। तो मेरे ख्याल में बेहतर होता ये बैठें, इस मुल्क को इस माशी दलदल से निकालने के लिए बात करें, और ये जो ब्रेक नेक जो इन्फ्लेशन है इससे निकालें। ये हमारे रियल इशूज हैं जो पस मंजर में चले गए हैं। गिरफ्तारी होनी है नहीं होनी, हो क्या होगा, ये ऑल नॉन इशूज डोमिनेट कर रहे हैं इस वक्त हमारे मीडिया पे। और जो बड़े बुनियादी इशूज यानी कि बिजली का जो मसला है, एक राह चलते हुए रोक के लोग अपने बिल हमें दिखा रहे हैं। इसके अलावा कुछ प्रोटेस्ट भी हुए हैं स्पोरेडिक जो रिपोर्ट हुए हैं, जो मीडिया पे किसी स्क्रीन पे जगह नहीं पा रहे। इस पर तो कोई पाबंदी नहीं है ना कि आप ये दिखाएं कि जनाब ये बिजली के बिल लोगों से नहीं दिए जा रहे। वहाँ पे एक खामोश सेंसर है, बगैर किसी वजह के, बगैर किसी हुक्म के, बगैर पैमरा के, किसी ऑर्डर के। तो मेरे ख्याल में हमें इससे निकलना चाहिए, और एक दूसरे का गिरेबान पकड़ कर खाई में गिरने का हमने कोई हलफ नहीं उठाया हुआ। तो इसलिए कुछ बच बचाओ सलमान हो जाए तो बेहतर है जी। भट्टी साहब, काई साहब की आपने बात यकीनन सुनी। आपको क्या लग रहा है जो बार बार जो रिमांड की डिमांड की जा रही थी वो यही वजह थी कि कुछ इस तरह के छापे मारने हैं और कुछ ना कुछ बरामद करना है, या उनको शक है? आप इजाजत दे दें तो मैं कादी साहब से एक सवाल करूं आपकी इजाजत से। सर जी। अच्छा कादी साहब ये बताएं, ये कैसी पुलिस है कि 8 दिन तक इसे पता नहीं चला, उस पर तशद्दुद भी करते रहे बकौल इमरान खान के। अगर वो पिस्टल होता तो वो फेडरल लॉजिक तो बहुत महफूज है, जिससे वो ट्रैवल कर रहा था, गिरफ्तार किया था, उसके पास होना चाहिए। ये क्या जादू शादू नहीं कर रहे पुलिस वाले कोई? मैं तो हैरान हूँ कि F-15 क्यों नहीं उसके कमरे से बरामद हुआ। मैंने जैसे अर्ज किया ना भट्टी साहब, जो चाहे उनका उसने करिश्मा साज करे। मैं तो कहता हूँ कि शुक्र करें वो जो अपना माल रोड पर तो वो पड़ी हुई है, कहीं वो नहीं निकल आई वहां से। ओ भाई कुछ करने वाले काम करो, कुछ क्रेडिबल बात करो। जो जितना हुआ हमने रिपोर्ट किया, कंडेम भी किया, हमने कहा कि ये बुरा किया उन्होंने। अब कहानी में इसमें से कितना इसको लटकाना है आपने। और जैसे मैं भट्टी साहब आज हमने अपने आखिरी सेगमेंट में भी बात की कि यार क्या कितने बड़े मसाइल हैं। अब कुछ 7-8 मिलियन से नीचे आ गए हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में, और अब भी वो अगस्त में पता नहीं इजलास हुआ या नहीं हुआ, जिसके बाद हमें 4% जो है उन्होंने हमारे खाते में डालने हैं। तो इसलिए मैं सवाल सिर्फ ये करना चाह रहा हूँ, मैं आप सीनियर साथी हैं, मैं रहनुमाई देना चाह रहा हूँ। अगर पिस्टल था तो वो अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी गाड़ी में रखता, उसका फेडरल लॉजिक में रखने का ये कोई लॉजिक इनकी समझ नहीं आ रही। उसको साथ लेके भी जा रहे हैं, 10 इनवान कर रहे हैं।
کیا یہ کوئی اس کے کمرے سے اللہ نہ کرے کوئی چائنا کا اسامہ بن لادن بھی ریکور ہو سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بھٹی صاحب میں معذرت انٹرپٹ کر رہا ہوں، یہ وہی پارلیمنٹ لاجز ہیں نا جہاں پر ظاہر ہے آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی کچھ لوگ خود کو غیر محفوظ تصور کر رہے تھے؟ ہاں بالکل بالکل. تو یہ سلمان، بلکہ اگر آپ رپورٹر سے سوال کر لیں کہیں کوئی چائنا کا اسامہ بن لادن سے نہیں مل گیا وہاں سے، کیونکہ مجھے تو بڑی اہم ہو رہی ہے کہ آج کے بعد پولیس اسلام آباد پولیس فیڈرل لاجی سے انہوں نے پسٹل برآمد کی ہے. یہ مذاق کر رہے ہیں قوم سے یار، یہ بس کر دینا چاہیے. صحیح ہے. سوال یہ کر لیتے ہیں، بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. قائی صاحب آپ بھی ساتھ ہی رہیے گا. بھٹی صاحب سوال کرتے ہیں میاں صاحب سے. میاں صاحب کیا سچویشن اس وقت ہے، یہ کیا چل رہا ہے؟ برآمد ہوئی ہے پسٹل، ایک سیٹلائٹ فون، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے جو ہم دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ہتھ کڑی لگی ہوئی ہے، تو اسی لیے ریمانڈ جو ہے وہ مانگا جا رہا تھا. ایک یونیورسٹی کے یعنی کہ یونیورسٹی آف الینوائے شیمپین کے پروفیسر ہیں، ان کے کمرے سے پستول برآمد ہوئی ہے. میاں شاہد صاحب، میاں شاہد آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ میاں شاہد کو غالباً آواز ہی نہیں ہماری جاری ہے. وہی جو مسئلہ شاید انٹرنیٹ کا آپ قاضی صاحب کہہ رہے تھے، وہ شاید کمیونیکیشن کا فون کا بھی مسئلہ ہو رہا ہے، آواز اسلام آباد جا نہیں رہی. جی ہاں، یہ مجھے 2-3 فون آئے ہیں، کچھ لاہور سے آئے ہیں فون انٹرنیٹ کے حوالے سے، درا سے، اور اس کے بعد یہ اچھرا سے، اور کچھ اور علاقوں میں. میں جہاں موجود ہوں وہاں پہ بڑی سلو، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے، اور میں آپ سے لینڈ لائن سے آپ مجھ سے فون کر رہے ہیں. تو یہ سلسلہ تو ہے، مگر میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو میں کوئی کانسپریسی تھیوری کو نہیں یعنی بنا رہا، لیکن یہ ایک ہے، یہ ہوتا ہے، ممکن ہے کوئی اور ٹیکنیکل ایشو ہو یا پرابلم ہو. لیکن یہ جو آپ ایشوز آپ اٹھا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے یہ جو پنجابی میں کہتے ہیں نا پانی میں مدانی ڈالی ہوئی ہم نے، تو یہ پانی سے مدانی. بھٹی صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ پانی میں سے مدانی نکال ہی دیں اس سے پہلے کہ یہ مدانی جو ہے، جو ہماری معیشت کی مدانی خالی ہو رہی ہے، اس کی طرف دھیان دیں. کیا خیال ہے بھٹی صاحب؟ صاحب میرے خیال میں تو یہ ایسے پولیس افسر کو نوکری سے نکال دینا چاہیے جن کے پاس اتنا سنگین ملزم ہو بقول خدا نخواستہ کہ وہ دہشت گرد ہے، اور 8 دن بعد انہیں پتا چلا ہو کہ اس کے کمرے کی تلاشی بھی لینی ہے. یہ کام تو پولیس پہلے آدھے گھنٹے میں کرتی ہے. اور میں نے بھی ساری عمر جرنلزم کی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ بظاہر بادی النظر میں کہ کسی نہ کسی طریقے سے شہباز گل کے کنیکشن کو عمران خان کے تک پہنچنے کا راستہ بنائے جا رہے ہیں. ورنہ آپ کے بعد پولیس کا یہ ریٹ میری سمجھ سے باہر ہے. یہ پولیس افسر کیسے پولیس میں ہے؟ سر بھٹی صاحب ذرا پتہ کر لیتے ہیں. میاں شاہد نے اب ہمیں ایک بار پھر جوائن کر لیا. میاں شاہد آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے سلمان جی. بتائیے گا میاں شاہد، ایک چھوٹے سے کمرے میں کتنا اسلحہ رکھتے تھے شہباز گل؟ سلمان دیکھیں، ایک تو اسلام آباد میں فون کالز اور جو انٹرنیٹ ہے اس کی خرابی اسی وقت ہونی تھی، وہ ہو چکی ہے. وہ نہ تو فون کال جا رہی ہے، نہ فون کال آ رہی ہے، نہ انٹرنیٹ جو ہے وہ اس میں بلا تعطل جو ہے وہ اس کی سپلائی جاری ہے. جہاں تک یہ آپ نے سوال کیا ہے تو شہباز گل جو ہے، میرے اطلاعات کے مطابق ان کا جو فون موبائل ڈھونڈنے کے لیے اور پستول ڈھونڈنے کے لیے پولیس وہاں گئی تھی، تو موبائل تو ان کے پاس پہلے سے موجود تھا ان کا. وہ کیونکہ جب وہ گرفتار ہوئے تھے اس وقت وہ موبائل پر جو ہے وہ میسیجز کر رہے تھے، اس وقت ان کو گرفتار کیا تھا. اور اگلے ہی رات جو ہے یہ پولیس ذرائع نے بتایا تھا کہ موبائل پولیس کے پاس ہے. اب انہوں نے برآمدگی کرنی تھی، برآمدگی انہوں نے کر لی ہے، کیونکہ میری پولیس حکام سے بات ہوئی ہے. پولیس حکام کہتے ہیں کہ جب تفتیش ہوتی ہے اس کے 2 مراحل ہوتے ہیں، ایک تو ملزم سے پوچھا جاتا ہے اور اس کے بعد برآمدگی ہوتی ہے. اب جو ہے وہ برآمدگی کا مرحلہ تھا، اور جو شہباز گل نے بتایا کہ ان کے پاس پستول بھی ہے، وہ لیپ ٹاپ بھی ہے، اور وہ جو موبائل فون بھی ہے، تو وہ جہاں جہاں انہوں نے نشاندہی کی وہاں ہم نے ان کو جا کے ان کا موبائل جو ہے وہ ڈھونڈا ہے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ جب کمرہ عدالت میں یہ بات ہوئی تھی تو جج صاحب کے سامنے پولیس مانی تھی کہ شہباز گل نے بتایا ہے کہ ان کا موبائل جو لیپ ٹاپ ہے وہ بنی گالا میں ایک دفتر کے کمرے کے اندر ہے. اور اب جو ہے وہ پارلیمنٹ لاجز میں جو ہے وہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور پنجاب ہاؤس میں چھاپے مارے جا رہے ہیں. یہ جو عدالت میں پولیس کا موقف تھا وہ کچھ اور تھا، اب پولیس کا موقف جو ہے وہ کچھ اور ہے.
बरामदगियां जो हैं वो मेरी इत्तला के मुताबिक पहले ही उनके पास हर चीज मौजूद है। लैपटॉप का मुझे नहीं मालूम कि उनके पास था कि नहीं ये, लेकिन मोबाइल फोन जो है वो उनके पास पहले से था और अब वो जो है बरामदगी डाली जा रही है। लेकिन पुलिस जो है वहां से पिस्तौल ढूंढने गई थी, पिस्तौल तो मिला नहीं है, लेकिन पुलिस कह रही है कि वहां पर पिस्तौल था। अब एक प्रोफेसर के पास पिस्तौल कैसे हो सकता है? ये उन्होंने अगर पिस्तौल रखा है तो उनके अपना लाइसेंसी असला होगा। ये बताइए मियां शाहिद, ऐसा तो नहीं है कि उनके कोई मतलब ज़ाहिर है ज़ेर इस्तेमाल तो था कमरा, लेकिन ये बाज़ औक़ात ये भी होता है कि कुछ गार्ड्स होते हैं जो रखे होते हैं आपने, और वो गार्ड्स जो हैं वो आपका कमरा आपकी गैर मौजूदगी में इस्तेमाल कर रहे हो, और गार्ड्स के पास तो आमतौर पर लाइसेंस असला होता है, तो ये तो नहीं कहा जा रहा कहीं? जी देखें, बिल्कुल ये चीजें जो हैं वो तो सामने आएंगी जब अदालत के अंदर जिरा होगी। अब तो पुलिस जो है बरामदगी डालती जा रही है। अब वो पिस्तौल किसका है वो तो पुलिस नहीं बता रही है, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमने बरामदगी जो है वो की है और शहबाज गिल की निशानदही पर जो है बरामदगी की है। और आज इत्तेफाक की बात है और कल भी इत्तेफाक की बात थी कि जब इमरान खान का जलसा चल रहा था तो उनकी तकरीर चल रही थी, उस वक्त भी जो है वो इंटरनेट की सर्विस जो है वो खराब हो गई थी और बाद में पूरी रात जो है वो इसी तरह वक्फे से इंटरनेट की सर्विस खराब होती रही और आज भी इसी वक्त जो है वो इंटरनेट की सर्विस जो है वो खराब हुई है और कहा जा रहा है कि PTCL का जो सिस्टम है वो खराब हो गया है। तो इस तरह जो बरामदगियां की जा रही हैं वो एक मवासलाती रास्ता जो है उसको खराब करके, तो वो मशकूक तो है। और वो पिस्तौल किसका है वो अभी तो पुलिस कह रही है कि सारी बरामदगी जो हुई है वो उनकी निशानदेही पे हुई है, लेकिन क्या उनकी निशानदेही वाकई उनकी निशानदेही पे हुई है या उन्होंने यही इन चीजों की निशानदेही की थी कि उनको उन जगह पर जो है वो ये चीजें मौजूद हैं? क्योंकि शहबाज गिल जो है वो उन कमरों में रहते थे, ये तो पहले से सबको मालूम था, और क्या उनकी निशानदेही पर ये चीजें बरामद की गई हैं ये देखना पड़ेगा और ये सवालों का जवाब अदालत के अंदर ही मिलेगा। और ज़ाहिर है पुलिस की तरफ से भी मौक़िफ़ जो है वो आना ज़रूरी है। भट्टी साहब, आपने ज़ाहिर सारी गुफ्तगू सुनी, ठीक है कि इस्लामाबाद पुलिस जो है वो क्लैरिफाई करती जा रही है जैसे जैसे मामला हो रहे हैं, ट्वीट भी करती है। इस सिलसिले में बहरहाल अभी तक तो कोई ट्वीट नहीं आया है, लेकिन जो पाकिस्तानी पुलिस है उसके लिए अज़राए मजाक तो यही कहा जाता है कि जी चाहे तो वो हाथी से भी उगलवा लें कि जी मैं ही हिरन हूँ, तो ये तो मजाक में कहा जाता है। लेकिन आपको लगता है कि जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाएगा और क्लियर किया जाएगा कि ये सब कुछ कैसे हुआ? देखें, सलमान मैंने सैकड़ों किया कि पुलिस ने लाहौर में एक तरफ रेड किया और रेड में उन्होंने कहा है कि इश्तियारी को पकड़ने गए हैं। वो इश्तियारी 3 साल पहले मर चुका था। तो पुलिस की हिरासत में कोई भी मजबूत से मजबूत आदमी चले जाए और अगर पुलिस चाहे तो वो वीडियो बयान रिकॉर्ड करा सकती है कि 9/11 मैंने किया है, उसामा बिन लादेन मैं हूँ। तो पुलिस हिरासत में इसीलिए कोई भी बयान हो तो अदालत में उसकी अहमियत नहीं होती, इसीलिए अदालत उसे तस्लीम नहीं करती। इसीलिए 164 के बयान कराए जाते हैं आजाद माहौल में बुकला को बुला के। तो पुलिस की जो हमारा टार्चर का सेल है, उल्टा लटकाना, रूला फेरना या इस किस्म के, अल्लाह माफ करे, हथकंडे हैं। कोई भी इनके पास बहादुर से बहादुर बंदा जाए तो ये उससे इतराफे जुर्म करा सकते हैं कि 1800 दूसरी जगह अजीम में एटम बम मैंने मारा था। ये हमारी पुलिस की कैपेबिलिटी है, मैं इसको तस्लीम करता हूँ। जी अच्छा भट्टी साहब, इससे तो हम ये कह सकते हैं कि पुलिस का ये जो तर्ज रवैया है और जो किरदार है वो काबिल एतमाद नहीं रहा है। तो आपको क्या लगता है ये तर्ज तहकीकात, ये तर्ज किरदार पुलिस का आगे मनहजुल कौम हमें कहाँ पर लीड कर रहा है और फिर कहाँ लेके जाएगा ये? देखिए, दुनिया भर में अगर कहीं को किसी भी मुल्क में पुलिस नजर आती है तो वो बंदा अपने आप को बेफूज समझता है कि मैं अब बच जाऊंगा। पाकिस्तान में खुदा ना खास्ता कोई पुलिस नजर आए, अच्छे अफसर भी हैं, ज्यादातर आप कहते हैं मेरी जेब खाली हो गई, अब मैं मारा गया। आप पाकिस्तान में जो पुलिस का है फर्ज मदद आती, अब ये उल्टा हो रहा है। जब सियासतदान पुलिस को जाती मकासद के लिए इस्तेमाल करेंगे, मोहतरम शहबाज शरीफ की हुकूमत में तकरीबन 1000 से ज्यादा जाली पुलिस मुबैना तौर पर मुकाबले हो चुके हैं जो हमने कई दफा कवर किया। हमें 3 घंटे पहले कहा जाता था कि फलां जगह मुकाबला करना है। तो ये तो पुलिस की रवायात है। सियासतदान अक्सर मुखालफिन को इस्तेमाल करने के लिए झूठे मुकदमा दर्ज करवाते हैं, बरामदगी झूठी डलवाते हैं, उन पर कत्लों के इल्जाम लगा देते हैं। बदकिस्मती है कि ये कुछ रहा है और जो अच्छे अफसर हों इसीलिए वो ज्यादा इनके साथ चलते नहीं। तो मौजूदा इस्लामाबाद पुलिस की शोहरत कुछ कोई ज्यादा बहुत काबिल तारीफ नहीं है।
भट्टी साहब कुछ डेवलपमेंट अगर आपके साथ शेयर करें कि शहबाज गिल, क्योंकि यहाँ हम देख सकते हैं कि बाज़ मखसूस सहाफ़ी भी मौजूद हैं जिस वक्त यहाँ पर छापा मारा गया है, और ये मियाँ शाहिद जो हमें कंफर्म भी कर देंगे। और अब ये कहा जा रहा है कि शहबाज गिल से जब उन्होंने सवाल किया कि ये पिस्तौल आपका है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये पिस्तौल मेरा नहीं है, हो सकता है कि मुलाजमीन में से किसी का हो। और एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि हाँ जी, मेरा जिनसी इस्तेहसाल किया गया है, और ये भी कहा कि लगता है कि यहाँ उनकी गैर मौजूदगी में कोई आया है। तो ये अगर इस तरह से, मतलब यानी कि ज़ाहिर सहाफ़ी को अगर आप साथ लेके जाते हैं या मौका देते हैं, तो उन्होंने तो सवाल करना ही करना है, और शहबाज गिल को तो मौका मिल जाना है कि वो जवाब दें। तो फिर ऐसा जो है वो क्यों आपके ख्याल में किया गया कि सहाफ़ियों को इजाज़त दे दी गई अगर कुछ बरामद ही करना था? ये मामला खुद पुलिस ने और हुकूमत ने मशकूक कर दिया है। एक तरफ तो हस्पताल में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जाते हैं और उन्हें मिलने नहीं दिया जाता, दूसरी तरफ ऐसे बंदे को बहुत खुफिया रखा जाता है, मीडिया से दूर रखा जाता है। अगर मनपसंद मीडिया को साथ लेकर गए तो मैंने तो आज तक ऐसा रेट नहीं देखा मास वाइज जो मैनेज ना हो, क्योंकि ऐसी रेट इत्तफाकन कोई बंदा ब्रेक होता है, मुल्ज़म कहता है कि मेरी फलां जगह है, तो पुलिस सब मीडिया से खुफिया रख के कोशिश करती है कि बात आउट ना हो जाए। तो ये बातें तो मेरा ख्याल है जिन्होंने छापा मारा है उनसे उनकी अदालत उनसे पूछती है, भाई सबसे पहले होगा एक तरफ आप वज़ीर आज़म साहब को अस्पताल में नहीं मिलने दे रहे, दूसरी तरफ एक पिस्तौल के लिए इस हाथ मीडिया भी है, तो बड़ी हैरत वाली बातें हैं। इनमें बातें कुछ बात पैदा कर रही तबादुल नज़र में। ठीक है भट्टी साहब, ये भी कहेगा कि अगर तो ऐसा है कि इससे पहले भी पुलिस वहाँ पर विजिट कर चुकी है और कुछ हजरात वहाँ पर जा चुके हैं, तो पार्लियामेंट लॉजेस की जो सिक्योरिटी है, इंतजामिया, उस पर भी सवालात खड़े हो जाते हैं। देखिए, मैं मानता ही नहीं कि अगर पिस्टल था तो पुलिस पहले दिन, मैंने कहा है पुलिस उनके पास जाके कोई मुल्ज़म हो ही नहीं सकता पहले दिन रेड ना किया हो, उसने ब्रेक ना हुआ हो, उसने कहा ना हो। ये 8 दिन बाद रेड ही एक मशकूक है कि एक बंदा जिस पर मुबैना तौर पर साबिक वज़ीर इतने बड़े तशद्दुद का नाम लगा चुके, आप 8 दिन बाद करते हैं, तो मेरे ख्याल में ये जिन्होंने रेड किया है, अगर ये पुलिस वाले वोकला सामने हो और अदालत में क्रॉस क्वेश्चनिंग या इसका इंडिपेंडेंट कमीशन बनाया जाए, वहाँ से हकायक स्टोरी में से कई खबरें निकल आएंगी। जी अच्छा भट्टी साहब, ये भी कहिएगा कि जिस तरह से इमरान खान भी अपने जलसे में ये कहते रहे, और जो मुराद सईद है उन्होंने ये कहा कि शहबाज गिल ने उन्हें ये कहा था कि मैं निशाना बहाना हूँ, इमरान खान निशाना है। तो अब तक जो तहकीकात पुलिस ने की है उससे कुछ अहम डेवलपमेंट सामने नहीं आ सकी है केस से मुतालिक, जो केस बनाया गया है। तो आपको क्या लगता है कि ये सारी चीज़ें उस तरफ तो लीड नहीं कर रही हैं कहीं? देखिए, एंड पर ये को लिंक इमरान खान से करें, हमारी इतला के साथ पुलिस ने अपनी मनपसंद बातों से, या पुलिस ने या पता नहीं कौन कोई बंदे, उन्होंने शहबाज तो बयान भी रिकॉर्ड पा लिया हुआ काफी चीजों का। अब तक शहबाज गिल जो पुलिस हिरासत में वो सच बोल नहीं सकते, यहाँ तो मीडिया इंडिपेंडेंट ने उनसे सवालों जवाब करे तो पुलिस ना हो, वरना उम्र इतना खौफजदा कर देती है, अगर आपने कुछ सच बोला तो आपको वापसी में तो उल्टा लटका दिया जाएगा। तो मुल्ज़मान कभी पुलिस के सामने सच नहीं बोलते मुबैना मुकदम। तो मेरे ख्याल में ये बातें इस्लामाबाद पुलिस से बहुत मशकूक करती हैं। 2 दिन रिमांड लिया, मारा पीटा, जब गिरफ्तार हुए तो आप याद करें कि आदत समेत किसी बंदे को 8-10 घंटे पता ही नहीं था शहबाज गिल है कहाँ। वो 8-10 घंटे का सवाल का जवाब कौन देगा? मुझे तो आज तक ये जवाब ही नहीं मिला। मैंने इस्लामाबाद पुलिस के अफराद से भी पूछा, उन्होंने कहा जी हमारे पास तो नहीं था। अब अल्लाह बेहतर जानते क्या मामला है, ये इस्लामाबाद बेहतर तस्दीक कर सकते हैं। ठीक है भट्टी साहब, ये भी कहिएगा कि अब हम देख रहे हैं और ये न्यूज़ भी आ रही है इस तरह की कि शहबाज गिल ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया है। इससे पहले अभी तक ये कहा जा रहा था कि कुछ इस तरह से उनकी तरफ से तस्दीक नहीं की गई है। तो आपको लगता है कि इस हवाले से कोई अब टेस्ट कहा जाना चाहिए, या अदलिया इस चीज़ पर नोटिस लेगी, या कुछ इस तरह का? देखिए, अब पुलिस रेड कर रही है और एक बंदा कह रहा है, तो हाल तो ये है कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए कि बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं, सीनियर सहाफ़ी कह चुके हैं ना ज्यादती की बल्कि उल्टा लटकाया गया। तो इसका हल बज़ाहिर बादिल नजर में यही है कि इसका जुडिशल कमीशन बना दिया जाए सुप्रीम कोर्ट के जज साहब के ताकि तमाम फैक्ट्स लोगों को आया था।
یہاں ایک یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ جہان کے شہباز گل کو آج رشتہ آیا گیا، پی ٹی دیگر لیڈرشپ کو کیا گیا کہ ہم آپ کے ساتھ کریں گے. پولیس اور حکومت کے ٹیکٹکس بہت پرانے ہو چکے ہیں، اچھا طریقہ نکال دے تو بہتر. بھٹی صاحب ایک اور چیز بھی یہ جو ابھی اطلاعات آ رہی ہیں مختلف بیورو چیف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں شاہد، لیکن یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ شہباز گل سے پوچھا گیا ہے جس موقع پر وہ ساتھ ہی تھے، تو صحافی تو تھے وہاں پہ کچھ، تو انہوں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ جی میرا جو پرس یہاں سے ملا ہے وہ پرس میرا گاڑی میں تھا جس وقت ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اب وہ پرس ان کا اس کمرے سے برآمد ہوا ہے. یعنی ظاہر ہے اس میں پولیس تحقیق کرے گی کیونکہ گاڑی تو جو ہے وہ لے کے ڈرائیور چلا گیا تھا ان کا، وہ جو ان کا جو جسے وہ اسسٹنٹ بھی کہتے ہیں جو کہ بعد میں نہیں مل رہا تھا. تو کیا آپ کے خیال میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے لا کے چیزیں یہاں پر رکھ دی ہوں، کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو گاڑی میں تھا، اب یہاں کمرے سے ملا ہے پرس؟ نہیں دیکھیں، اگر پسٹل بھی اگر کوئی بندی حفاظت کے لیے رکھتا ہے پولیٹکس ساتھ تو اپنے ساتھ رکھتا ہے. میں مانتا ہی نہیں کہ اس سے اگر پسٹل ان کا لگتا اس سے نہ ہو اور پرس بھی نہ ہو. اور پولیس کی کہانی میں میرا خیال ہے اس کا ڈائریکٹر بڑا ناکام فلموں کا ڈائریکٹر ہے جو نے لکھا ہے جی بظاہر آہستہ آہستہ آ رہی ہیں حقائق. تو یہ ایک فلام فلموں کا ڈائریکٹر کی رائٹر مجھے لگ رہا ہے. لیکن یہ ڈائریکٹر جو ہے وہ اس کا جو انجام ہے وہ کیا چاہ رہا ہے؟ یعنی نشانہ کس کو بنانا چاہ رہا ہے؟ اور جس کو بنانا چاہ رہا ہے وہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہوگا تو وہ کیا مسکرا رہا ہوگا، ہنس رہا ہوگا اس وقت؟ دیکھیں یہ جان کے کسی کو خوف زدہ کرنے کے ٹیکٹکس ہوتے ہیں. ابھی ہمارے ایک ساتھی جمیل فاروقی یا اطہر فاروقی کو ہے، ان کو بھی پکڑا، انہوں نے بھی اس کے بیانات دیے. بدقسمتی ہے کہ پاکستان رول آف لا کے نام پر رول آف لا کو کتلا جا رہا ہے. یہ کسی نے اگر کوئی غلط کام کیا ہے تو اس پہ یقیناً قانونی کارروائی اداروں کی نہیں ہے، لیکن تشدد اور بےمعنی ظلم یہ تو اللہ معاف کرے. خطرے کی گھنٹی کرتی ہے اور یہ میسج پورے پاکستان کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی مرضی کا سچ بولا تو اسے مار دیا جائے، اس کے ساتھ یہ زیادتی بھی ہو سکتی ہے. اللہ رہے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب ساتھ ہی رہیے. میاں شاہد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اب تک تازہ ترین جو اطلاعات اس حوالے سے موصول ہیں ان سے وہ جان لیتے ہیں. میاں شاہد آپ یہ بتائیے گا کیا مختصر میڈیا ٹاک کی اجازت دی گئی ہے شہباز گل کو؟ کیونکہ انہوں نے انکار کر دیا کہ چیزیں میری نہیں ہیں، میرا کوئی تعلق نہیں ان چیزوں سے، تو اس طرح کی کوئی اطلاعات آ رہی ہیں ابھی؟ دیکھیں آج صبح سے ہی یہی کچھ ہو رہا ہے. جو آج پمس ہاسپٹل میں ہوا وہاں پر بھی کچھ مخصوص جو ہے وہ صحافی گئے تھے اور وہاں بھی جو ڈرامہ بنایا گیا وہ شہباز گل نے عدالت کے اندر بتایا بھی تھا کہ ایس پی نوشیروان نے ان کو کیا کہا اور کس طرح ان کو یہاں لایا گیا. ابھی بھی یہی کچھ ہوا ہے اور ابھی جو بات ہو رہی تھی بھٹی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ یہ ڈرامہ فلاپ ہو چکا ہے. تو یہ جو پرس تھا اگر گاڑی میں تھا یا موبائل فون گاڑی میں تھا تو وہ اطلاعات تو ٹھیک تھیں کہ موبائل فون اسی وقت پولیس نے جو ہے وہ قبضے میں لے لیا تھا اور عدالت سے کہا جا رہا تھا کہ موبائل فون برآمد کرنا ہے اور آج برآمدگی اس کی ڈال دی گئی ہے. اور یہی شہباز گل جو ہے انہوں نے نشاندہی کر دی کہ یہ تو گاڑی میں تھا اور گاڑی سے ڈرائیور کو جو ہے وہ باہر نکال لیا گیا تھا اس وقت، اور اس کے بعد گاڑی جو ہے وہ جانے دی گئی تھی. پولیس جب کسی بھی ملزم کو گرفتار کرتی ہے تو اس وقت کیا وہ موبائل فون وہاں چھوڑ دیتی ہے یا اس کو پکڑ کے وہاں سے باہر نکال لاتی ہے؟ یہ سارا کچھ اسی وقت سارا کچھ قبضے میں لے لیا گیا تھا. بعد میں جو ہے وہ اس کو ظاہر کیا گیا ہے. ابھی برآمدگی جو ہے وہ ڈالی گئی ہے اور ابھی جو ہے وہ مخصوص جو جرنلسٹ ہیں ان کو وہاں لے جایا گیا جس سے یہ ڈرامہ اس سے بھی فلاپ اور ایکسپوز ہو گیا ہے کہ وہاں پر شہباز گل نے اپنے خود بیان دے دیا کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے اور ان کو جو کہا جا رہا ہے کہ ننگا کر کے مارا گیا اور بنانا کیا گیا وہ بھی سارا کچھ ثابت ہو گیا. تو عدالت میں بھی انہوں نے یہی بیان دیا تھا. جہاں تک ہائی کورٹ کی بات ہے تو ہائی کورٹ نے آج یہ فیصلہ دیا ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنایا جائے اور ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج جو ہیں ان کو ان کے زیر نگرانی بنایا جائے اور وزارت داخلہ کے اعلیٰ افسر جو ہیں وہ ان کو جو ہے وہ اسسٹ کریں. تو یہ چیزیں اس طرف تو جا رہی ہیں. اگر حکومت اس طرف جائے گی اور حکومت جو ہے وہ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کرائے گی تو ایسا ممکن ہے کہ وہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بن جائے. لیکن ابھی جو شہباز گل کے انکشافات جو عدالت میں تھے وہ ابھی سب کے سامنے جو ہے وہ آ رہے ہیں. آج صبح سے ہی انکشافات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں اور دن کو جو پمس ہاسپٹل میں ڈرامہ تھا وہی اس کو دہرایا جا رہا ہے ابھی اس وقت بھی.
کیونکہ جو پنجاب ہاؤس ہے یا پارلیمنٹ لاجز ہیں وہاں پر جو کمرہ ان کے زیر استعمال تھا وہ اس کے بعد وہ وہاں پر شہباز گل نہیں تھے، اور وہ کمرہ کون کھول رہا تھا، وہاں پر کون رہ رہا تھا، وہاں پر کون آ جا رہا تھا، اور یہ سامان اگر ان کے پاس نہیں تھا تو کس نے رکھا، یہ سارا تحقیق طلب باتیں ہیں۔ اس میں شہباز گل کی جو ہے وہ برآمدگی جا کر کروانا وہ ضروری بھی نہیں تھا، وہ اس لیے کہ وہ کمرے میں وہ رہتے تھے تو اپنی گاڑی میں اگر پستول تھا تو جو بٹی صاحب فرما رہے ہو بالکل ٹھیک تھا کہ ان کے پاس سیلف ڈیفینس کے لیے پستول تو اپنے پاس ہونا چاہیے تھا، کیا انہوں نے چھپا کے وہاں رکھنا تھا؟ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی، ابھی تحقیق ان کی مزید ہوگی اور ان کی جو عدالت میں جب جرا ہوگی تو پھر حقیقت سامنے آئے گی۔ جی ٹھیک ہے میاں شاہد، ساتھ رہیے، اس طرح سے مزید ڈیٹیلز ہم آپ سے لیتے رہیں گے۔ بھٹی صاحب آپ یہ کہیے گا کہ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ عین اس وقت انٹرنیٹ سلو ہو گیا اور تمام تر رابطے جو تھے وہ بھی کٹ گئے تھے، بہت سے علاقوں سے ایسی خبریں موصول ہو رہی تھیں، اور آج بھی جب ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ اطلاعات آ رہی ہیں اسلام آباد میں انٹرنیٹ جو ہے وہ مکمل طور پر اس وقت بند ہے، تو ان ڈاٹس کو کیسے کنیکٹ کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں اب میں جب آپ سے بات کر رہا ہوں تو میں اپنے دوسرے فون سے انٹرنیٹ سے ہی موبائل سے کوشش کیا، میرا نیٹ بھی وہ یہ نہیں چل رہا لاہور میں، اس وقت میں ٹریول کر رہا ہوں اور میرا نیٹ بھی نہیں چل رہا۔ بھٹی صاحب ایک اور اطلاع آپ کو دے دیں کہ آپ کیونکہ ظاہر ٹریول کر رہے ہیں ورنہ آپ کے پاس معلومات ہوتی ہیں، جیسے آپ نے بتایا کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شہباز گل کو لے کے پنجاب ہاؤس جو ہے وہ پولیس چلی گئی ہے اور وہاں پر بھی ان کے زیر استعمال جو کمرہ ہے اس پر چھاپا مارا جا رہا ہے۔ دیکھیں ایک تو فیڈرل لاجز وفاقی حکومت کے پاس ہے، یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ جب یہ لے کے گئے تھے کتنے بجے سی سی کیمرہ آتا ہے، یہ تو میاں شاہد صاحب انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہے، دیکھنا یہ ہے۔ بظاہر بادی النظر میں 8 دن میں کسی کی نشاندہی پہ ریڈ میں نے تو اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔ پولیس کے پاس تو میں نے کہا کہ ایک گونگا آدمی بھی چلے جائے جو ساری زندگی نہ بولا ہو، جس کو ڈاکٹر ٹریٹمنٹ کرتا رہے، یہ بچپن سے نہیں بول رہا، پولیس تو اس سے بلوا لیتی ہے۔ اگر 10 دن بعد اس پولیس کا یہ حال ہے تو اسلام آباد پولیس کو کسی اچھے انسپکٹر کی ضرورت ہے تاکہ اس کو کم سے کم پولیسنگ تو آئے، انویسٹیگیشن کا طریقہ کار تو آئے۔ یہ کوئی نامناسب سی باتیں لگ رہی ہیں، لیکن اگر پولیس کا دعویٰ ہے تو یقینی بات ہے عدالت میں ہی اب ثابت ہوگا۔ اچھا میاں شاہد سے ذرا پوچھ لیتے ہیں، پھر سعید قاضی صاحب کی طرف جائیں گے۔ میاں شاہد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ یو ایس بیز بھی ملی ہیں، اسمارٹ فون بھی ایک ملا ہے، موبائل فون کے ڈبے ہیں، اور 2 ان کے شہباز گل صاحب کے مبینہ طور پہ پاسپورٹ بھی ہیں جن میں شاید ایک ایکسپائر ہے اور ایک تھرایا سیٹلائٹ فون ہے، تو اس کی کوئی مزید جو ہے وہ ڈیٹیلز آئیں؟ دیکھیں سلمان، یہ جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں یا پولیس کہہ رہی ہے کہ برآمدگی ہوئی ہے، یہ چیزیں جو ہیں وہ میری اطلاع کے مطابق وہاں پر یہاں نہیں تھیں۔ انہوں نے جس جگہ کی نشاندہی پولیس کہہ رہی ہے کی ہے وہ جو پولیس جو ہے وہ وہاں پر اپنے عدالت کے اندر بھی مانی تھی، اور وہاں پر ان کا بیان بھی آیا تھا کہ ہم نے لیپ ٹاپ جو ہے وہ برآمد کرنا ہے، اور شہباز گل کہتے ہیں کہ لیپ ٹاپ بنی گالہ میں ہے۔ اب جو ہے وہ چیزیں یہاں سے کیسے مل رہی ہیں اور یہاں سے پولیس کہہ رہی ہے وہاں پر برآمد ہوئی ہیں، تو یہ باتیں سلمان سب سے بڑی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیزیں مشکوک ہو رہی ہیں۔ ساری آج کی کارروائی جو اس وقت کی ہے وہ مشکوک ہو رہی ہے، کیونکہ ایک پلان چیز لگ رہی ہے کہ برآمدگی جو ہوتی ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی۔ برآمدگی جو ہوتی ہے وہ اسی وقت تفتیش کے دوران جو ہے وہ برآمدگی کر لی جاتی ہے فوری طور پہ۔ ایک طرف پولیس پہلے دن یہ کہہ رہی تھی کہ انہوں نے ہر چیز قبضے میں لے لی ہے، اور یہ رات کو انہوں نے مجھے میری بات ہوئی پولیس والوں سے تو اس وقت پتا چلا کہ ان کے پاس موبائل فون موجود ہے، ہم نے یہ خبر بھی دی، اور اس کے بعد پولیس کہنے لگی کہ وہ ڈمی تھا۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ پہلے سے میری اطلاع کے مطابق پولیس کے پاس موجود تھیں، اور اس کے بعد یہ برآمدگی ڈالنا جو ہے یہ کارروائی کو مکمل کرنا ہے، چلان کو مکمل کرنا، اور اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس پر باقاعدہ طور پہ جرا ہونی ہے کہ ان کے پاس اگر ڈبل پاسپورٹ ہے تو وہ تو ان کا اپنی ملکیت ہے، اور وہ سب کو معلوم ہے کہ وہ امریکن نیشنل بھی ہیں، امریکہ کا پاسپورٹ رکھتے ہیں، گرین کارڈ ہاں جی ہے ان کے پاس، بالکل اس میں کوئی چمبے کی بات نہیں ہے۔ لیکن اگر موبائل فون کے ڈبے ہیں تو میرے گھر میں بھی موبائل فون کے 5-4 جو ہے وہ ڈبے موجود ہیں۔ بالکل، لیکن میاں شاید یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ جو ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ کچھ مخصوص وہاں پہ جو صحافی ہیں ان کو لے جایا گیا ہے اور وہاں سے وہ اور بھی رپورٹنگ کر رہے ہیں، تو کیا رہی تھی پولیس یا انتظامیہ کیا چاہ رہی تھی کہ وہاں سے کیا مطلب یعنی کہ شو کرنا ہے؟ کیونکہ الٹا یہ تو چیزیں اور کلیئر ہو گئیں، وہ کہہ رہے ہیں شہباز گل کے جی پستول میرا نہیں ہے، ہو سکتا ہے ملازمین کا ہو، اور یہ بھی کنفرم کر دیا کہ ان کا جنسی استحصال ہوا ہے،
पर्स उनका कह रहे हैं गाड़ी में था, वो यहाँ से मिला है और उनको ये भी शक है कि इस कमरे में उनसे पहले कोई आया है, चीज़ें अपनी जगह पे नहीं है, कुछ हिलजुल हुई है, यानी कि जैसे कोई और पहले आके कमरे में कुछ करके गया हो। तो ये तो उल्टा पुलिस के खिलाफ ही चला गया ना, पुलिस पार्टी के। सलमान, बिल्कुल ये पुलिस पार्टी के खिलाफ चला गया और शायद का जो मुकदमा है। सलमान, मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी मियां शाहिद बोलिए। सलमान, मैं बात कर रहा था कि जो पुलिस का मुकदमा है वो इससे बड़ा कमजोर होता है, क्योंकि जो किसी बरामदगी होती है वो बड़ी खुफिया होती है। इस तरह जो है वो मीडिया को साथ लेकर जो है बरामदगी करनी और वहां पर मुलजम को लेके जाना और वहां पर बरामदगी के दौरान इस तरह का बयान जो है वो आया सामने, तो ये खुद एक्सपोज हो चुकी पुलिस, और पुलिस की जो कहानी है वो उनसे बनी नहीं है। उनसे जो पुलिस ने बनाना चाहा था, अपने चलान को मजबूत करना चाहा था, वो मजीद जो है वो कमजोर हो गया है और मामला खुलकर सामने आ गया है कि पुलिस उनके साथ अगर जिनसी तशद्दुद की खबरें आई थी तो वो ठीक थी, क्योंकि खुद जो है शहबाज गिल ने अब इतराफ कर लिया है और उन्होंने तस्दीक कर दी है कि उनके साथ जिनसी जो है वो ज्यादती हुई है, और ये भी इतराफ हो चुका कि उनको बराना करके उन पर तशद्दुद किया गया। यही जो थी वो इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज जो रिमार्क्स दिए और जो फैसला दिया कि इस पर जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए, तो ये तो सामने चीजें जो है वो खुलकर सामने हो सकता है पुलिस खुद ला रही है और एक तरह का ड्रामा जो है वो खुद इसको एक्सपोज करना चाह रही है। मुझे तो यही लगता है, क्योंकि सुबह से ही पुलिस की जो तर्ज तफ्तीश है उस पर एक तरह से ये सवालिया निशान है। या शायद साथ ही रहिए, काजी साहब भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। काजी साहब, आप ये कहिएगा कि हमने हमेशा यही देखा और समझा है कि इस तरह की जो बरामदगी है और जो छापे हैं वो बहुत इनिशियल स्टेप्स होते हैं पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के, वो भी ऐसे मुलजिम पर जिस पर बगावत का केस दर्ज किया गया हो। तो यहाँ पर तो पुलिस ने एक नया रिकॉर्ड एक तरह से कायम किया है। देखिए, मेरे ख्याल में जो इस्लामाबाद पुलिस है, इट हैज टू गिव अ लॉट ऑफ एक्सप्लेनेशन इसको देनी पड़ेंगी। और ये जितनी कहानी उभर के सामने आ रही है, मियां शाहिद साहब ने जिस तरह फरमाया और बकी साहब ने जिस तरह से कि हम सारा जो सीन रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, और फिर उनको ये साथियों के सामने तस्दीक करने की ये इजाजत भी दी गई कि उनका जो मुबैना जिनकी इस्तेसाल हुआ है वो उन साथियों तक ये बात उनके जरिए पहुंचाना, तो मुझे समझ नहीं आता कि ये जो इस्लामाबाद की पुलिस है ये क्या रही है, ये क्या करना चाह रही है। इससे तो ऐसा आपको लगता है कि जो अपना केस है वो भी कमजोर हो गया? जो जाहिर है ये कह रही थी कि जी इदारों पर तनकीद कर रहे हैं इमरान खान और जो है वो उनको धमकियां दे रहे हैं, तो ये तो अपना केस फिर इसका मतलब है पुलिस कमजोर कर रही है, ऐसे लगता है आपको? मैं यही बात कह रहा हूँ कि कोई भी सेन माइंड में अपने इस तरह की हरकत कैसे करेगा कि पहले तो वो उसके आप चले गए जो भी कमरा था उसका हॉस्टल में, और फिर ये कि वो वहाँ उनको ये कहने का मौका देना कि यहाँ पहले कोई आया था और ये चीज़ें मेरी नहीं है किसी और ने रख दी हैं, और उसके बाद टेलीफोन की जो बात शायद साहब ने पहले अर्लियर जो खबर दी कि जी वो कहीं और था, इधर से निकल आया है, और पर्स जो है वो अब बताया जा रहा है तो पहले वो उनकी गाड़ी में था, अब वहाँ से वो हिजरत करके तो उनके कमरे में पहुँच गया है। तो ये सारी चीज़ें मुझे नहीं समझ आती कि जो हमारी इस्लामाबाद पुलिस है वो किसका केस मजबूत कर रही है और किसका कमजोर कर रही है। तो मुझे जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, शेक्सपियरियन लैंग्वेज में, देयर इज अ मेथड इन दिस मैडनेस। अब वो मेथड क्या है इन शेक्सपियरियन लैंग्वेज, ये आपकी जवाब चीज है, मगर मेरी अकल में ये बात नहीं आ रही कि ये इन अ सेम माइंड को कोई ये कैसे प्लान कर सकता है और उनके मकासद क्या है। तो देयर आर सर्टेन डाउट जो इस एक्टिविटी ने क्रिएट कर दी हैं। जी सलमान। बिल्कुल, भट्टी साहब आप फरमाइएगा कि ये ज़ाहिर है कोई पहली दफ़ा तो हम नहीं देख रहे हैं, ये तो ज़ाहिर है क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है तो इसमें तेज़ी से चीज़ें बहुत वायरल होती हैं। ज़माने से इस तरह की चीज़ें हम देखते ज़रूर आ रहे हैं कि इस तरह की कार्रवाइयाँ होती हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी अपनी साख इससे कितनी मुतासिर हो रही है? चाहे वो हम अगर थोड़ा सा रिसेंट माजी में चले जाएं कि बड़ा दावा किया गया था कि राना सनाउल्लाह के पास से जो है वो 15 किलो हीरोइन मिली है, और वो उस पर आपको याद होगा शहरियार आफरीदी साहब जो है कहते थे जान अल्लाह को देनी है, लेकिन वो कुछ भी उसका कोई नतीजा नहीं निकला और सज़ा भी नहीं हुई राना सनाउल्लाह साहब। आज वो जो है वो उन्हीं की देखा जाए तो मौजूदगी में, सरबराही में, उन्हीं की मुबैना इंस्ट्रक्शंस पर गालिबन ये सारी कार्रवाइयाँ हो रही हो सकता है।
تو ساکھ کس کی متاثر ہو رہی ہے؟ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی، چاہے وہ ANF ہو، چاہے وہ اسلام آباد پولیس ہو یا کوئی اور پولیس ہو۔ یہ اداروں کا لیے اچھا ہے سوچنا کہ وہ اپنی ساکھ، ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہماری انفارمیشن کے مطابق رانا ثناء اللہ صاحب کی حیات نہیں ہے۔ یہ ادارے، کچھ اداروں کے ایسے لوگ جو اچھی پوسٹنگ دینے کے لیے پورے اداروں کو بدنام کر رہے ہیں۔ دیکھیں اگلے دن جہاں تک میری میاں شاید صاحب تصاح کر سکتے ہیں، ان کے شہباز گل کے ڈرائیور کے گھر چھاپا مارا گیا، اس کی ماں کو پکڑ لیا گیا، 10 ماہ کی بچی کو الگ رکھا، تو اگر وہ پہلے دن ریپ ہوا تھا تو پہلے دن گریندر کو بھی چھاپا مارا جہاں شہباز گل خود رہتا تھا۔ یہ تو خود اس لیے مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے پرانی فلموں میں ایک بندہ 25 لوگوں کو مار دیتا تھا، یہ تو پرانی فلموں کا رائٹر تھا، بلیک اینڈ وائٹ فلموں کا۔ یہ آج دور کا نہیں ہے، یہ 1860 کا ڈائریکٹر ہے جس نے اتنا پٹا ہوا اسکرپٹ لکھا ہے کہ اس دن آپ ڈرائیور کے گھر جا رہے ہیں، اوپر چھاپا مار رہے ہیں، اس کی مسز کو پکڑے ہیں، تو جہاں وہ رہ رہا ہے 10 دن بعد وہاں چھاپا مار رہے ہیں۔ اس سے پاسبل، یہ ممکن نہیں ہے۔ لیکن بہرحال پولیس کے دعوے ہیں، پولیس جو بھی کر سکتی ہے، اور یہ حکومت کو بھی چاہیے کہ کل انہوں نے اپوزیشن میں جانا ہے، تو پھر کیا خدا نہ خاصہ اداروں کا غلط اداروں کی نجائز حکومت ماننا یہ اداروں کی بدنامی کا باعث ہو رہا ہے اور حکومت کے لیے سوال کھڑا کر۔ بالکل۔ اچھا میاں شاہد، ظاہر ہے آپ جرنلزم کرتے ہیں اور انویسٹیگیشن میں بہت ساری چیزیں ہم دیکھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں کہ جب پولیس اس طرح کی کوئی کارروائی کرتی ہے، چھاپے مارتی ہے، تو ذرا محتاط ہوتی ہے، اور اس میں احتیاط یہ بھی برتی جاتی ہے کہ آپ خاص کر اسلحے کو، کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں۔ لیکن ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ جو یہاں اہلکار ہیں وہ اپنے ہاتھوں سے، ہاتھ میں گلوز بھی نہیں ہے، وہ ہاتھوں سے جو ہے وہ پستول پکڑ رہے ہیں۔ تو اگر اس پر کوئی فنگر پرنٹس ہوں، ٹھیک ہے کہ یہ کوئی کرائم سین نہیں ہے، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ پستول کسی کرائم میں استعمال ہوئی ہو، تو اس کے لیے کیا مطلب جو SOPs ہوتے ہیں کہ وہ فالو نہیں کیے جاتے، اور وہ بھی افسران کی طرف سے؟ سلمان، جو FIR کاٹی ہے شہباز گل پر، اس کی جتنی دفعات ہیں وہ اگر آپ نے دیکھی ہوں تو وہ بہت ہی سنگین ہے، اور ایسے جو مقدمات ہوتے ہیں وہ بہت حساس ہوتے ہیں اور بہت خفیہ رکھے جاتے ہیں۔ 780 ہے اس میں، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، 780 ہے، یعنی جو عمران خان والی جس کی آپ بات کر رہے ہیں، یا یہ شہباز گل والی؟ شہباز گل والی، اس پر جو ہے وہ بڑی خفیہ بھی تحقیقات رکھی جاتی ہیں، تفتیش بڑی خفیہ کی جاتی ہے، اور اس پر بڑی احتیاط جو ہے وہ ایسے مقدمات میں برتی جاتی ہے۔ لیکن جو چیزیں نظر آ رہی ہیں اور جو چیزیں اس وقت پولیس کر رہی ہے، وہ تو ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک جو سارا ایک ڈرامہ جو ہے وہ بنایا گیا تھا، اور اس بنانے کے بعد جو ہے وہ اس کو فلمایا جا رہا ہے، اور جو کہ غلط کوئی ڈائریکشن جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور ڈائریکٹر جو ہے وہ انتہائی قسم کا جو ہے وہ ایک نان پروفیشنل ہے۔ تو دیکھیں، ایک ابھی بٹی صاحب بات کر رہے تھے، اور میں ایک اور چھوٹی سی خبر دے دوں کہ ایک مبینہ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، جو کہ جس پر جو ہے وہ جس کو ثابت کرنے کے لیے یہ سارے چھاپے اور یہ ساری برآمدگیاں جو ہیں وہ کرائی جا رہی ہیں۔ وہ 6 صفحے کی اسٹیٹمنٹ ہے، اور اس اسٹیٹمنٹ نے کی درجیاں جو ہے وہ کب بکھیری جانی ہے، وہ عدالت میں بکھریں گی، وہ جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، اور وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ سامنے آئے گی کہ شہباز گل کے انکشافات، انہوں نے یہ بھی کہا، فلاں بھی کہا۔ میاں شاہد، اس اسٹیٹمنٹ کی ان واقعات کے بعد یا ان مناظر کے بعد کیا اہمیت اور کیا حیثیت ہوگی، اور قانونی طور پر وہ کہاں اسٹینڈ کریں گی؟ دیکھیں بٹی صاحب پہلے یہ کہہ رہے تھے، وہ بالکل ٹھیک فرما رہے تھے کہ جو اسٹیٹمنٹ پولیس کے کسٹڈی میں ہوتی ہے، اور خاص طور پر اس طرح جو ہوتی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، اور ویسے بھی جو پولیس کی کسٹڈی میں اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس کی کوئی جو حیثیت، قانونی حیثیت نہیں ہوتی، اور قانونی حیثیت 164 کا اور 161 کا بیان ہوتا ہے، اور اس کی بھی نہیں ہوتی۔ آپ نے دیکھا کہ ساکھدار نے جو وعدہ گواہ بننے کے لیے 164 کے بیان دیے تھے، اور اس کے بعد میں عدالتوں میں کیا ہوا تھا، تو یہی ہوتا ہے کہ جو چیزیں عدالت کے سامنے جرا میں ہوتی ہیں، پھر اس میں جو ہے وہ حقیقت کھل کے سامنے آتی ہے کہ کیا ملزم کا جو اسٹیٹمنٹ لی گئی تھی ملزم سے، اس پر کوئی دباؤ تھا، اور ملزم کہتا ہے کہ مجھے تشدد کیا گیا ہے، اور مجھ پر جو ہے وہ جنسی تشدد بھی ہوا ہے، اور برہنہ کر کے مارا گیا، تو اس وقت تو کچھ بھی منوا لیا جاتا ہے اور منوا لیا جا سکتا ہے۔ جس طرح ابھی بٹی صاحب فرما رہے تھے کہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اسامہ بن لادن جو ہے وہ میرے گھر میں تھا، اس کو بھی برآمد کرایا جا سکتا ہے، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے پولیس کی کسٹڈی میں۔ تو ان اسٹیٹمنٹس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، لیکن ایک اسٹیٹمنٹ موجود ہے
मेरे ज़रा ये कहते हैं कि स्टेटमेंट मौजूद है जो 6 सफ़े की है, और उस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए, उसकी तस्दीक करने के लिए, और उसको जो है वो माल मुकदमा और चलान जो है वो मुकम्मल करने के लिए ये बरामदगियाँ और ये जो है वो सारा छापे मारे जा रहे हैं। हालांकि ये बात जो है वो खुलकर सामने आएगी भी, और ज़राए जो है वो कह रहे हैं कि ये पहले सब कुछ बरामद हो चुका है, उस गाड़ी में मौजूद था जो आज जो है बरामदगी जिसकी डाली जा रही है। जी ठीक है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद हमारे साथ मौजूद, सीनियर तजियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब और सईद काजी साहब हमारे साथ मौजूद। एक नई डेवलपमेंट हुई है उस पर ख़बर भी ले रहे थे हम, और तबसरा और तजिया भी हासिल कर रहे थे। ये डेवलपमेंट जो है कुछ यूँ है कि शहबाज गिल का जो ज़ेर इस्तेमाल कमरा था पार्लियामेंट लॉजेस में, उस पर छापा मारा गया है, और वहाँ जो मनाजिर थे वो भी हमने आपको दिखाए, और जो कुछ वहाँ से बरामद हुआ उस बारे में भी हमने आपको अपडेट किया।